तो आखिर राज से पर्दा उठ ही गया। आखिर इतनी भी क्या मजबूरी आन पड़ी राबिया को कि अपनी बच्चियों को अकेले छोड़कर हैं, जिनको लिए वो रोती थी, तड़पती थी, मरती थी और कंप्रोमाइज़ करके बैठी थी, दूसरी शादी एक्सेप्ट करके बैठी थी, उन बच्चियों को अकेले छोड़कर पूरे 5 से 7 दिन के लिए कराची रवाना हो गई। वो भी एक नई स्टोरी के साथ, मतलब नई स्टोरी जो हमने पहले कभी ना सुनी, ना कभी हमने वो भाई की बेटी देखी, ना वो कभी भाई की बीवी देखी, ना कोई पहले कभी हमने राबिया को कराची जाते देखा। आज एक नई कहानी घड़ कर, एक नई स्टोरी बनाकर राबिया को कराची रवाना कर दिया। बकौल अहमद भाई के वो अपने देवर के साथ और अपने बेटे के साथ जा रही है। बहुत ही अजीबो गरीब और पुर इसरार सी स्टोरी थी, जिसके अंदर बहुत ही राज छुपे हुए हैं, और वो राज क्या हैं उस पे बात करेंगे। और पहली बार एडवांस में क्यों आपने देखने वालों को उन्होंने क्लियर किया कि भाई राबिया क्यों जा रही है। हालांकि राबिया तो पहले भी कितनी बार गई है और वो नाराज़ होके तब भी नहीं गई थी, लेकिन उसको नाराज़गी का बहाना बनाया गया, ड्रामा बनाया गया और लोगों को ये बताया गया कि ये नाराज़ होके गई थी, हालांकि तब भी वो नाराज़ होकर नहीं गई थी। इस बार जी सुलह सुलाई जा रही है जी, और बड़ी मजबूरी है। कौन इतना अच्छा होता है जो अपने क्या कहते हैं उसके लिए, भांजी के लिए, कि वहाँ पे मर्दों का अलाउ नहीं है, डॉक्टर से भी बात करनी है, ये वो, इसलिए राबिया को भेज रहे हैं। तो ये दाल काली नहीं जी, पूरी की पूरी दाल काली है। और राबिया की भांजी की शादी है कराची, जिस बहन से राबिया मिलना भी गवारा नहीं करती, उस पर भी बात करेंगे। अहमद साहब खुद क्यों नहीं गए, इस पर भी बात करेंगे। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं, वीडियो को आपने फुल देखना है और चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो वीडियो गौर से आपने सुननी है, कहीं पर भी हमसे भी मिस्टेक हो सकती है, हम भी इंसान हैं। तो अगर हमसे कोई मिस्टेक हुई हो, मैंने जो उनकी वीडियो देख के तज्ज़िया किया, अभी करना है मैंने, ये खुलासा जो मैं पेश करूँगी, इसमें कोई झोल आपको नज़र आया तो आपने अपनी कीमती राय का इज़हार करते हुए मेरी रहनुमाई ज़रूर करनी है। स्पेशली मैं मिसेज़ मलिक को कहूँगी कि अगर उनकी नज़रों से मेरी ये वीडियो गुज़रती है तो मेरी रहनुमाई ज़रूर करें, क्योंकि उनको राबिया के घर के अंदर की सारी बातें पता होती हैं। उनको ये भी पता है कि अहमद ने शादी किससे की है, उनको ये भी पता है कि अहमद ने शादी किस मजबूरी में की है, उनको ये भी पता है कि राबिया ने किस मजबूरी में इस शादी को एक्सेप्ट किया है। उनको सारी मालूमात है, वो गाँव की लड़की है, कौन कैसी है, क्या नहीं है, ये सारी बातें, ठीक है। तो उनसे भी मैं कहूँगी कि भई आज तक हमने तो नहीं सुना, कि अगर किसी ने सुना हो, शायद मैंने कभी अब इनकी वीडियो ना देखी हो, क्योंकि अमूमन हम लोग इनकी वीडियोज़ नहीं देखते। हर एक वीडियो तो हम देख भी नहीं सकते, आपको भी पता है। तो जब ये लोग कराची थे, मुझे नहीं याद पड़ता कोई मैंने ऐसी वीडियो देखी हो कि ये कभी भाई की भांजी को चेकअप के लिए लेके गई हों और अकेली गई हों, साथ में इनके हस्बैंड ना हो। और मैंने आज तक नहीं देखा, जब से इन्होंने चैनल बनाया है, कि ये खातून, ये मुहतरमा जिनको आप राबिया कहते हैं, ये कभी अकेली अपने हस्बैंड के बगैर कराची या कहीं भी गई हूँ। सही है। तो मुझे नहीं पता और मेरी मालूमात में ऐसी कोई वीडियो नहीं है। ये क्या हुआ जी, अचानक बैठे बिठाए कि 4-5 मरतबा पहले भी राबिया गायब होती हैं बकौल इनके हस्बैंड के, कि वो नाराज़ होके गई थी, नाराज़ होके गई थी, जबकि वो कहती है कि मैं नाराज़ होके नहीं गई थी। और एक बार वीडियो में दिखाया कि वो भाई के घर से बरामद हुई हैं। तो बाकी जो वो 3 दफ़ा नाराज़ होके गई थी, वो कहाँ गई थी ये और कहाँ से बरामद हुई, ये हमें नहीं दिखाया गया, ठीक है। अब अल्लाह आलम कि ये क्या मामला है, क्या मुआजरा है। और मुझे अब कहीं न कहीं ये बात सच्ची लगने लगी है हमारी अतिया जी की, अतिया काजी जी की। क्योंकि देखें, आपके बारे में जितना आपके मोहल्लेदार जानते होते हैं ना, आपके पड़ोसी, इतना कोई भी अच्छे से जानता नहीं है। तो अब जी अतिया काजी तक जो मालूमात पहुंची थी, वो यही थी कि इनके घर में राबिया की जो बेटी है वो आई हुई है, ठीक है। हालांकि स्टोरी एक और भी आई थी, दूसरी शादी जब हुई थी, कि शादी हलाले के लिए हुई है और वो हलाला जो है वो हो गया, और वो दूसरा कंटेंट कामयाब नहीं रहा, क्योंकि लड़की ने रहना ही नहीं था और वो चली गई। लेकिन एक स्टोरी हमारी अतिया जी ने भी सुनाई थी कि ये इनकी अपनी सगी बेटी है, और ये सिर्फ कंटेंट के लिए दूसरी शादी का नाम यूज़ कर रहे हैं। मतलब दूसरी शादी हुई नहीं, ना उस बिला अस्तगफिरुल्लाह, ये सिर्फ उस लड़की का फ़ायदा उठाते हुए एक फेक कंटेंट चला रहे थे, जिसके मतलब बोला जा रहा था कि शादी हो गई, शादी हो गई।
تو وہی لڑکی ہے جس کو چھوڑنے کے لیے ہماری رابعہ جی جو ہیں وہ کراچی جا رہی ہیں، کیونکہ بھائی جان تو جا رہے ہیں ساتھ، ٹھیک ہے، جو ان کے دیور ہیں، کیونکہ وہ گاڑی میں جب یہ سی آف کر رہے تھے تو ان کے بھائی بھی گاڑی میں سوار ہوئے تھے۔ مجھے یہ سمجھ نہیں آئی کہ رابعہ جی کے ساتھ وہ لیڈیز کیوں نہیں بیٹھی جو ان کے ساتھ جا رہی ہیں وہ بھتیجی، وہ بھابھی ان کے ساتھ سیٹ پر کیوں نہیں بیٹھی، ان کے ساتھ سیٹ پر جواز صاحب کیوں بیٹھے ہیں؟ حالانکہ لیڈیز کو تو اکٹھے ہونا چاہیے تھا نا۔ تو یہ بات میرے پلے کچھ نہیں پڑی، اور اس کے بعد جی بھائی اینڈ پہ دکھائے گئے، نہ تو بھابھی کی آواز سنائی گئی، نہ بھتیجی کی کوئی دکھایا گیا کہ وہ کس کنڈیشن میں ہے۔ چلے فیس نہ دکھائیں آپ، احمد بھائی جان، آپ فیس نہ دکھائیں نا بچی کا، بچی اتنی بیمار ہے، اگر آپ دکھا دیتے تو اس کے لیے کوئی امداد آ جاتی۔ آپ ہٹے کٹے نوجوان ہیں، آپ کے لیے امدادیں آتی ہیں، تو کیا اس بچی کا حق نہیں تھا کہ اس کے لیے بھی کوئی امداد آ جاتی؟ اور ہو سکتا تھا کہ اگر آپ اس بچی کو دکھا ہی دیتے تو وہ بچی جو ہے اس کا علاج بھی کوئی کروا دیتا ہے۔ اتنے اچھے لوگ ہیں، اتنے نرم دل کے لوگ ہیں، کتنے ہی لوگ آپ کی ویڈیوز دیکھتے ہیں، ہو سکتا ہے کوئی ڈاکٹر بھی ہوتا، لیکن نہ نہ نہ، بچی کی تو کہتے ہیں نا سانس بھی نہیں سنائی گئی، نہ اس کی امی کی آواز سنائی گئی، نہ دکھایا گیا کہ بھئی منہ چھپا کے ہی دکھا دیتے کہ بھئی پتہ تو چلتا کہ دو لیڈیز جن کا ذکر ہو رہا ہے رابعہ کے ساتھ وہ جا رہی ہیں، پر نہ جی نہ نہ نہ، کہانی سنائی گئی، لوگوں کو ایڈوانس میں اعتماد میں لیا گیا اس بار، اور یہ کہا گیا کہ بھئی رابعہ جو ہے وہ اس مسئلے کے لیے جا رہی ہے، لیکن ہمیں تو کچھ اور ہی لگتا ہے، کیونکہ کوئی بھی عورت اپنی بچیوں کو چھوڑ کر، اور وہ بھی اپنے مرد کو اکیلے گھر چھوڑ کر، اب پتہ نہیں دوسری بیوی گھر میں ہے یا نہیں ہے، یہ تو اب مسز ملک ہی بتا سکتی ہیں کہ وہ کیا معاملات ہوئے دوسری بیوی کے، کیونکہ مسز ملک نے تو بڑے وثوق کے ساتھ، بڑے یقین کے ساتھ اور بڑے پورے اعتماد لہجے میں انہوں نے یہ بات کی تھی کہ رابعہ جو ہے وہ احمد کی ریکوائرمنٹس جو ہیں، نیڈز جو ہیں، جو ایک مرد کی ہوتی ہیں وہ پوری نہیں کر پا رہی، اور وہ اس لیے دوسری شادی کی ہے، اور اپنے ہی گاؤں کی ایک لڑکی سے شادی کی ہے، بھئی مجبوری تھی، رابعہ بڑی دکھی آتما ہے، بڑی بیچاری شودی ہے، تو وہ تو اب مسز ملک ہی بتائیں گی کہ کیا رابعہ جی جو ہیں وہ ادی کے حوالے اپنا شوہر کر کے گئی ہیں یا کہ دوسری بیوی کے حوالے کر کے گئی ہیں تو اب سٹوریاں تو بڑی بڑی نکل رہی ہیں اس میں۔ اب یہ بھی سٹوری جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے کہ وہی لڑکی جو ان کے گھر آئی ہوئی تھی، جس کو دوسری بیوی بنا کے پیش کیا جا رہا تھا، اس کو روانہ کرنے گئی ہیں کہ جو بھی مسئلے مسائل ہیں وہ حل کرنے گئی ہیں، کیونکہ وہ ان کی بیٹی جو ہوئی رابعہ جی کی ہیں، اور کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی وہ تو حلالہ تھا، اب ہمیں تو نہیں پتا وہ حلالہ تھا یا کہ وہ ایک سکرپٹڈ کانٹینٹ تھا، بقول عطیہ جی کی، عطیہ جی نے جو سٹوری سنائی وہ ریالٹی پر مبنی ہے، یا ہماری مسز ملک نے سنائی وہ ریالٹی پر مبنی ہے، یا ہماری دوسری ریاکشن والوں نے جو سنائی کہ بھئی حلالہ تھا وہ ریالٹی پر مبنی ہے، یہ تو اب اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن مانے نہ مانے یہ ہسبینڈ وائف ایک اور نیا گیم کھیل رہے ہیں، اور یہ جھوٹ بول رہے ہیں، اور ویڈیو کیوں نہیں بن سکتی؟ ویسے بھی تو احمد صاحب خود ہی ویڈیو بناتے ہیں، تو ایسا کیا مسئلہ ہو گیا کہ بھی رابعہ کے جاتے ہی آپ کے بہت کام نکل آئے، آپ کی بہت مصروفیت بڑھ گئی کہ آپ نے صاف کہہ دیا کہ بھئی مشکل ہے، دیکھیں گے، بن گئی تو ٹھیک ہے، ورنہ ویڈیو بنتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی ہیں؟ کیا مسئلے ہیں گھر میں؟ آخر کیا ایسا پیچھے گل کھلانے والے ہیں احمد ہمارے بھائی جان کی، جس کی وجہ سے وہ کیمرے میں کچھ کیپچر کرنا ہی نہیں چاہتے؟ تو ہے نا عجیب بات۔ تو اگر میں مان بھی لوں کہ آپ کے بھائی جان کی بیٹی کی وجہ سے آپ کی وائف جا رہی ہیں، تو آپ یہ مجھے بتا دیں احمد صاحب کہ آپ کو کس کے حوالے کر کے وہ جا رہی ہیں؟ آپ کو شرم نہیں آتی کہ آپ کے گھر میں ایک نامحرم عورت کام کرنے آتی ہے، اور آپ کے گھر میں بچیاں، آپ کی بڑی بچی ہے، آپ کی چھوٹی بچی ہے، بیٹیاں بچی ہوتی ہے، چاہے بڑی ہو چھوٹی ہو، ٹھیک ہے نا، ان کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہوتی ہے، تو آپ نے اپنی بیٹی کو، اپنی بیوی کو 7 دن کے لیے اتنے آپ اچھے ہیں کہ ان کے ساتھ بھیج دیا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے! میرے خیال میں تو ڈاکٹر سے کوئی پردہ نہیں ہوتا، اگر آپ عام عوام کے سامنے اس بچی کی باتیں شیئر کر سکتے ہیں تو ڈاکٹر سے بھی آپ بات کر سکتے تھے، اور آپ چلے جاتے تو زیادہ بہتر تھا، یا پھر آپ پوری فیملی چلے جاتے، کیونکہ کراچی میں تو ویسے بھی آپ لوگ آتے جاتے رہتے ہیں اور اتنا مسئلہ نہیں ہے، آپ وہاں پہ رہ بھی سکتے ہیں۔ اور ایک بات آپ کو بتا دوں کہ ان کی بہن کی بیٹی کی بھی شادی ہے، اور اپنے دیور کی بیٹی کے لیے تو یہ اتنا تڑپ رہی ہیں، اس کے ساتھ اس کا علاج کروانے کے لیے پورا 1 ہفتہ یہ کراچی میں رہ سکتی ہیں، لیکن اپنی بھانجی کا انہوں نے نام نہیں لیا، اس کی شادی میں شرکت کا انہوں نے نام نہیں لیا، اور محترمہ جو ہیں وہ وہاں پہ جہاں پہ سٹنگ ایریا تھا، جہاں پہ یہ ویٹ کر رہی تھی گاڑی کا، نقاب کس کے بیٹھی ہوئی ہیں اور کہتی ہیں مرد ہیں۔ تو رابعہ بی بی، میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں، جب آپ ویڈیو بنا کے آپ لوگ پبلک کرتے ہیں تو کیا آپ کو لاکھوں لوگ نہیں دیکھتے، ہزاروں لوگ نہیں دیکھتے؟ لاکھوں تو خیر نہیں دیکھتے، تم لوگوں کو آپ لوگوں نے دیکھنا ہی چھوڑ دیا، لیکن
अच्छी खासी तादाद में मर्द तुम्हें देखते हैं, तब तुम्हें शर्म नहीं आती? तो ये तो, और फिर जब तुम कराची में घूमोगी इतना भारी भरकम जिस्म लेके, तो तब तुम्हें शर्म नहीं आएगी बगैर शोहर के? तो मुझे तो ये कहानी जो है फेक लग रही है। आपको कैसे क्या लगता है? मुझे तो यही लगता है कि जो औरत आई हुई थी दूसरी बीवी के रूप में, उसी को अलविदा करने गई है। फिर वो इसकी बेटी है या नहीं है, ये तो अब अल्लाह ही बेहतर जानता है। या फिर मैं मिसेज़ मलिक को कहूँगी कि एक बार फिर आएँ, इनके दिफा में आके एक वीडियो बनाएँ जिसमें ये बात भी क्लियर करें कि क्या वाक़ई ही में मुहतरमा अपने शौहर को दूसरी बीवी के हवाले करके गई हैं कराची। इतने पुरसकून हो के वो गई है, इतना सुकून था राबिया के फेस पे, ज़रा भी टेंशन नहीं थी, परेशानी नहीं थी कि मेरी बच्चियाँ हैं पीछे, ना ना ना, या मेरा शोहर है, ना ना ना। तो इसका तो मतलब फिर यही है ना कि पीछे कोई ना कोई मुहतरमा तशरीफ़ फरमा है, या फिर अद्दी है। और अगर अद्दी है तो अद्दी किस हैसियत से आएगी इस घर में, जबकि इस घर की खातून जो हैं वो कराची जा चुकी हैं। तो है ना अजीब बात? बताएं ना मुझे, इन लोगों के अंदर शर्म व हया नाम की कोई चीज़ नहीं है। फिर कहते हैं लोग हमारी बातें करते हैं, हम पे बातें करते हैं। तो फिर बातें तो होंगी ना, जब आओगे फिर गायब हो जाओगे, फिर आओगे फिर नई नई स्टोरियाँ सुनाओगे, हैं? तो फिर क्या बातें नहीं होंगी? पहले तो ऐसा नहीं होता था। पहले तो तुम्हारी इस तरह की कभी हमने बात नहीं की, तो अब तुम लोगों ने ये शोशे खुद ही छोड़े हैं, ये तमाशे खुद ही लगाए हैं, ये खुद ही लोगों के दिमाग ख़राब किए हैं। तो अब लोग बात भी करते हैं। तो बहरहाल मैं मिसेज़ मलिक जी की वीडियो का बड़ी शिद्दत से इंतज़ार करूँगी कि क्या मामला है, और मैं उम्मीद करूँगी कि मिसेज़ मलिक भी उस लड़की के इलाज में इनके साथ ताउन करें, क्योंकि वो तो वैसे भी सोशल वर्कर हैं और इस तरह के कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती हैं। मिलती हूँ ये नेक्स्ट वीडियो में, भी के लिए इतना ही। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।